मेरा भांजा मेरे पास रहता था क्योंकि मैं तन्हा रहती थी। वो मुझे बहुत मोहब्बत करता था और मैं भी उससे रोकती नहीं थी। एक दिन हुआ कुछ यूं कि मैं नहा रही थी। जब लाइट चली गई मैं एकदम से बाहर निकली और काशिफ को आवाज़ देने लगी। काशिफ डरता हुआ मेरे पास आया। जब उसने मुझे इस हालत में देखा तो अपने होश खो बैठा और कमरे में जाकर मेरे साथ पूरी रात। मैं अपने घर में ज़्यादातर अकेली रहती थी क्योंकि मेरा शौहर काम के सिलसिले में बाहर गया रहता था। आज भी जब मैं बाथरूम से नहाकर बाहर निकली तो एकदम से लाइट ख़राब हो गई। काफ़ी दिनों से लाइट बहुत मसला कर रही थी। मैंने फ़ौरन अपनी बहन आसिया को फ़ोन किया और जल्दी से रहमान भाई को मेरे घर भेज दें। लाइट बहुत मसला कर रही है। ये सुनकर आसिया कहने लगी, मेरा शौहर कोई करने गया हुआ है, तुम्हारा भांजा काशिफ घर पर है, उससे बिजली का काम भी आता है, मैं उससे तुम्हारे घर भेज देती हूँ। आसिया ने काशिफ का नाम लिया तो मैंने उसे फ़ौरन कह दिया, हाँ प्लीज़ काशिफ को भी भेज दो, अब भी मैं खाना बनाना है लेकिन घर में बहुत अंधेरा है। ये कहकर मैंने फ़ोन रख दिया और काशिफ के आने का इंतज़ार करने लगी। मैं अपने भाई काशिफ के बारे में सोचने लगी। वो छोटे वक्त कितना शरारती हुआ करता था, मगर अब तो हमारी मुलाकात काफ़ी वक्त के बाद हो रही थी क्योंकि वो दूसरे शहर चला गया था जहां वो पढ़ाई कर रहा था। इसलिए मैं जब भी आसिया के घर जाती तो काशिफ नहीं होता था। जब उसके छोटे बहन भाई मुझसे लिपट जाते थे। अब भी मैं ये सोचकर मुस्कुरा रही थी कि दरवाजे पर बेल होने लगी। मैंने दरवाज़ा खोला तो आगे एक हैंडसम सा लंबा चौड़ा नौजवान खड़ा था। अरे काशिफ, तुम तो बहुत बड़े हो गए हो। काशिफ को देखकर मैं हैरान रह गई, लेकिन काशिफ कुछ देर मुझे पूरी तसल्ली से देखता रहा। मुझे तो कपड़े बदलने याद ही नहीं रहे थे। मैं बाथरूम से निकली थी और मोबाइल की बैटरी ढूंढने की वजह से लाइट भी नहीं जला सकी थी। काफ़ी देर काशिफ मुझे टटकी बांधे देखता रहा, फिर एकदम से बोला, खाला आप अभी तक वैसी की वैसी यंग और हसीन हैं। काशिफ ने फ़ौरन से मुझे अपने गले से लगा लिया। मैं भी उसकी बाहों में सहमा गई, मगर मुझे अजीब सा एहसास हुआ, इसलिए मैं फ़ौरन उससे अलग हो गई। अरे आप तो अपनी तारीफ सुनकर शर्मा गई। काशिफ ने हंसते हुए कहा कि हसीन और कैसी तारीफ, तुम्हारी माँ और मुझ में 4 साल का फ़र्क है। ये सुनकर काशिफ ने मुझे हैरानी से देखा, लेकिन मेरी माँ तो बूढ़ी लगती है। मैंने उसका कान पकड़ लिया। अब भी ये बात तुम्हारी माँ को बताती हूँ। मेरी बात सुनकर वो हंसने लगा और कान पकड़कर माफ़ी मांगी। अच्छा जल्दी से काम पर लग जाओ। मैंने उसे ड्राइंग रूम में खड़ा कर दिया और खुद किचन में आ गई। वो अपना काम करने लगा जबकि मैं सोचने लगी कि आज क्या पकाऊं, क्योंकि अब तो काशिफ भी आ चुका था और मैं सोच रही थी कि मेरा भांजा काफ़ी दिनों के बाद आया है, इसीलिए इससे खाना खाए बगैर नहीं जाने दूंगी। अगर इसी वक्त लाइट आ गई। मैं जल्दी से ड्राइंग रूम में आई और कहा, तुम तो वाकई इस काम के माहिर हो। मैंने उसे शाबाश दी। उसी वक्त लाइट चली गई और खूब अंधेरा हो गया। मैं किचन में भी नहीं जा सकी थी, इसलिए मैं दोबारा लाइट ठीक होने का इंतज़ार करने लगी। तब भी अचानक किसी ने मेरे पिछवाड़े पे चुटकी काटी। मैं तो हैरान रह गई। फिर उस वक्त लाइट आ गई। मैंने सोचा यकीनन ये काशिफ ही होगा, क्योंकि जब ये आया था उसने तब भी बहुत अजीब नज़रों से मुझे देखा था। यकीनन इसी ने ही मुझे छेड़ने की कोशिश भी की होगी। मैंने पीछे मुड़कर देखा तो सामने मेरे शौहर खड़े थे। मैं उन्हें देखकर हैरान रह गए। सलमान आप कब आएंगे? आपकी तो मीटिंग थी। मेरी बात सुनकर उन्होंने कहा, बस अभी आया हूँ। लाइट नहीं थी, तुम लोगों ने मुझे अंदर आते देखा ही नहीं। मैंने उससे कहा, मत पूछें, इस लाइट ने मुझे सुबह से परेशान किया हुआ है। यह सुनकर काशिफ कहने लगा, अब लाइट ठीक हो गई है, आप बेफिक्र हो जाएं। यह सुनकर वो बाहर की तरफ जाने लगा। तब भी मैंने उसके पीछे से पुकार लिया, तुम कहाँ जा रहे हो? खाना खाकर जाना। यह सुनकर वो कहने लगा, 1-2 दिन बाद आकर आपके साथ खाऊंगा। यह कहकर वो चला गया, जबकि सलमान कमरे की तरफ बढ़ गए। पर मैं हैरान और परेशान सोच रही थी कि चुटकी वाली हरकत किसने की थी, काशिफ या मेरे शौहर ने। इस बात के 2 दिन बाद काशिफ मेरे घर पर था। वो मेरे लिए कुछ सामान लाया था जो मैंने एक ऑर्डर किया था। मैं वहाँ से खुद नहीं ला सकी तो वो कहने लगा, हमारा भी कुछ सामान दुकान पर आया हुआ था, आपके नाम का पार्सल देखा तो सोचा आपको दे जाऊं। खाला आज बहुत भूख लगी है, खाना खाकर जाऊंगा।
میں نے اس کو اندر بٹھایا اور فوراً کچن کی طرف آ گئی۔ اس کی پسند کا کھانا جھٹ پٹ بنا لیا۔ باہر آئی تو وہ میرے بیڈ پہ لیٹا ہوا تھا۔ اس کے ہاتھ میں میری ساڑی تھی، جسے دیکھ کر وہ کہنے لگا، لوگ اس عمر میں موٹے ہو رہے ہیں اور آپ اور بھی سمارٹ۔ یہ بات یقیناً وہ اپنی ماں کی کر رہا تھا، کیونکہ وہ بہت موٹی ہوتی جا رہی تھی۔ میں نے اس کے سر پر چپیٹ لگائی تو اس نے میرا ہاتھ پکڑ کر اس سے چوم لیا۔ اس کی بہن بھائی بھی ایسے ہی کرتے تھے، مگر کاشف مجھے بہت عجیب نظروں سے دیکھنے لگا تھا۔ میں نے اس بات کو نظر انداز کر دیا۔ میں نے سوچا یہ بڑا ہو رہا ہے، اسی لیے اس کا مجھے پیار کرنا عجیب فیل ہو رہا ہے۔ میں شوکیس کے سامنے آ کر اپنے بال ٹھیک کرنے لگے۔ میں نے کھانا بنا لیا تھا، اس لیے سوچا کہ ابھی تیار ہو جاتی ہوں۔ تب بھی کاشف میرے پیچھے آیا اور کہنے لگا، میں نے آپ کو ساڑی پہنے کبھی نہیں دیکھا، یہ نئی ساڑی مجھے پہن کر دکھائیں۔ یہ سن کر میں نے اس سے گھور کر دیکھا۔ میں تمہاری گھر ساڑی پہن کر ہی آتی تھی، یاد ہے جب میری نئی شادی ہوئی تھی؟ ویسے بھی یہ نئی ساڑی مجھے پارٹی میں پہن کر جانی ہے۔ یہ پارٹی میرے شوہر کے دفتر والوں نے دی ہے۔ یہ سن کر کاشف نے برا سا منہ بنا لیا اور کہنے لگا، تب میں چھوٹا تھا اس لیے غور سے نہیں دیکھا ہوگا، اب پہن کر دکھائیں صرف میرے لیے۔ یہ سن کر میں نے اس سے پیچھے دھکا دیا اور کہا، تو اب کون سا تم بڑے ہو گئے ہو، میرے لیے تو تم بچے ہو۔ مگر کاشف نے ضد پکڑ لی اور مجھے وہ ساڑی پہننی پڑی۔ لیکن کاشف آج جس نظر سے مجھے دیکھ رہا تھا، مجھے اپنا آپ گرتا ہوا محسوس ہونے لگا تھا۔ ہم کھانا کھانے بیٹھے تو کاشف بھی مجھے بس دیکھتا ہی رہا اور میں اس سے نظر انداز کر کے کھانا کھاتے رہی۔ اس دن کے بعد عادل روز ہمارے گھر آنے لگا۔ اس سے میرے شوہر کی آنے جانے کا وقت معلوم ہو گیا تھا، اسی لیے وہ اسی وقت آتا تھا جب سلمان گھر پر نہیں ہوتا تھا۔ یہ بات مجھے اچھی نہیں لگ رہی تھی، مگر اس سے کیا کہتی، وہ میرا اپنا ہی تو تھا۔ لیکن وہ جب گھر آتا ہے میں پریشان ہو جایا کرتی تھی۔ ایک دن کاشف گھر آئے تو میری نوکر سے لڑائی ہو رہی تھی۔ یہ نوکر سلمان نے رکھا تھا اور اس سے ہم باہر کے کام کرواتے تھے۔ ہم اسے اچھی تنخواہ دیتے تھے، مگر اب یہ روز نخرے کرنے لگا تھا۔ کبھی کہتا مجھے گاؤں جانے کے لیے چھٹی چاہیے، کبھی کہتا کہ میری تنخواہ زیادہ کر دیں، لیکن کام کے وقت اس سے موت پڑ جاتی تھی۔ میں گھر کے سارے کام خود کر لیتی تھی، اس لیے صرف یہی نوکر گھر کے لیے رکھا ہوا تھا۔ مگر اب تو اس کے نخرے ہی ختم نہیں ہو رہے تھے۔ کئی بار سلمان نے اس کی تنخواہ بھی ڈبل کی تھی، مگر آج پھر اس نے مجھ سے کہا کہ مہنگائی بہت ہو گئی ہے، میری تنخواہ اور بڑھا دیں۔ یہ سن کر مجھے غصہ آ گیا اور میں نے اس سے کہا کہ میں تمہاری روز کی فرمائشوں سے تنگ آ گئی ہوں، اسی لیے تم یہ نوکری ہی چھوڑ دو۔ یہ سن کر وہ میری منتیں کرنے لگا۔ تب بھی کاشف نے یہ سنا تو نوکر کی پٹائی کر دی۔ کاشف تم بیچ میں مت پڑو، یہ ہمارے گھر کا معاملہ ہے۔ میں نے کاشف کو روکنا چاہا، مگر کاشف نے نوکر کو بھگا دیا اور کہنے لگا، ایسے گھٹیا نوکر رکھنے کی ضرورت نہیں ہے، اس کی جگہ مجھے بلا لیا کریں، میں آپ کا کام کر دوں گا۔